अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे एंड अपनी ज़िंदगी में कुछ तो ऐसा कर रहे होंगे जिससे आप अपनी फैमिली का नाम कर सको। बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे बच्चों को देख के आपकी फैमिली हमेशा ये कहती है, देख उसके बच्चे कितने अच्छे, देख वो उसकी बेटी ये है ना। तो अपने हमारे माँ बाप हमारे में ऐसा क्या देखते हैं कि वो ये बोलते हैं? क्या कमी है आप खुद अपने आप में देखें एंड उसको सुधारने की थोड़ी सी कोशिश करें। आज का ये वीडियो आपके लिए इसलिए ज़रूरी है कि आप अगर चाहते हो कि पूरे साल के रोज़े रखने का सवाब मिले तो ये वीडियो को देखना, वरना आप जाने देना, मत देखना। चलिए सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए दिल खोल के। तो आप सब ने रमज़ान के रोज़े रखे होंगे। लड़कों के तो पूरे रोज़े होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, बट लड़कियों के मिस हो जाते हैं 7 रोज़े बिकॉज ऑफ मेंस्ट्रुअल। तो जो वो मेंस्ट्रुअल पीरियड की वजह से जो रोज़े मिस होते हैं उसको रखना फ़र्ज़ है, उसको अदा करना एकदम ज़रूरी है। अगर लड़कों के भी रोज़े कुछ बाई चांस छूट जाते हैं तो उसको रखना इम्पॉर्टेंट है। आप अगले रमज़ान से पहले उसको रख लीजिए। कैसे भी करके आप उसकी नीयत ऐसे कर सकते हैं कि जो रोज़े छूट गए हैं आप अपने मन में नीयतें करें। बहुत सारे लोगों को ऐसा होता है, नीयत कैसी नीयत? अरे नीयत दिल में होनी चाहिए, ना ही कि वो कि ये पर्टिकुलर ये अल्लाह नीयतों से दारो मदार सब कुछ है, बाकी और कुछ नहीं है ना। तो सारा जो भी है इन्नमल आमालु बिन्नियात, वो नीयतों पर है। तो मेरे दोस्तों, आप लोगों को जो भी करना है वो अपनी नीयतों को मतलब ध्यान में रखते करना है कि हमारी नीयत इस काम में कैसी है ना। तो उसमें फिर बरकत होगी। नीयत अच्छी फिर बरकत भी वैसी, है ना। तो अभी आप लोगों के जो रोज़े छूट गए हैं वो आप बाद में रखें। अभी यहाँ पे मेरा आपसे एक छोटा सा बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, वो ये कि शव्वाल के 6 रोज़े। अगर कोई शख्स ईद के बाद शव्वाल के महीने में ये 6 रोज़े, यानी कि 6 रोज़े शव्वाल के 6 रोज़े, नियत आप अपने दिल में जो आपको ठीक लगे, बट ये नफिल हो गए शव्वाल के 6 रोज़े। तो अगर कोई शख्स 6 रोज़े रखे तो उसको रमज़ान और ये 6 रोज़े मिलाकर पूरे साल के रोज़े रखने का सवाब मिलेगा। एक बहुत प्यारी सी हदीस में है, समझे आप। तो आप गूगल भी कर सकते हो, आपको जो करना है कर सकते हो, आपको पता चल जाएगा। तो हम तो रखेंगे ना भाई, हमको पूरे साल के रोज़े रखने का अगर सवाब मिले तो ये 6 रोज़े तो हम बिल्कुल रखेंगे, है ना। रखेंगे ना इंशाल्लाह। कमेंट बॉक्स में लिखो, मेरे को पता तो चले कितने लोग रखेंगे। और जो शख्स ये 6 रोज़े बहुत मोहब्बत से रखें और फिर बहुत दुआएं करें, फिर अल्लाह खुश नहीं होंगे मेरी बहनों? होंगे ना, बिल्कुल होंगे। रमज़ान में भी अल्लाह सुब्हान तआला बड़े फ़ख्र महसूस करते हैं। लैलतुल जायज़ा के दिन, यानी कि ईद की चांद रात के दिन, अल्लाह सुब्हान तआला बड़े खुश होते हैं कि मेरा बंदा मतलब मेरे से मांग रहा है। लैलतुल जायज़ा यानी ईद के चांद रात के दिन मांगने का वक्त, तो अल्लाह फ़ख्र महसूस करते हैं कि बंदे ने पूरे महीने रोज़े रखा। फरिश्तों के आगे अल्लाह फ़ख्र महसूस करते हैं। और ईद के दिन वो ईदगाह से नमाज़ पढ़ के जब आता है तो वो ऐसे आता है जैसे माँ के पेट से निकला, एकदम नीट एंड क्लीन। समझ आ रहा है? मैं आपसे यहाँ पे 6 रोज़ों की बात कर रही हूँ। 6 रोज़े जो शव्वाल के 6 रोज़े, ऐसा नहीं बोलूँ कि एक साथ करने हैं, ये ऐसा नहीं है कि आप लोगों को 6 रोज़े एक साथ रखने हैं। आप अपने हिसाब से रखें, 2 रखे, फिर 2 रखे, 2 करके 6 रोज़े रख ले, लेकिन शव्वाल के महीने में ही रख सकते हो। अभी ऑलमोस्ट 10 चांद हो गए, तो अभी भी आपके पास 20 दिन हैं। मैं इंशाल्लाह बहुत जल्दी, यानी कल से स्टार्ट कर रही हूँ इंशाल्लाह ताला। तो आप रख रहे हो ना, अल्लाह सबको हिदायत दे। एंड ये 6 रोज़े बड़े आसान हैं। माना कि गर्मी बहुत है, लेकिन मेरे दोस्तों इसका जो सवाब है, इसका जो अज्र है, उसका लेवल तो देखें कि रमज़ान इज़ इक्वल टू दिस, इक्वल इतना बड़ा सवाब
جو شوال کے مہینے میں ہی رکھ سکتے اسی کا ثواب، باقی تو کوئی نہیں. باقی آپ نیکسٹ منتھ رکھے کوئی اتنا ثواب نہیں، شوال کے مہینے کا اتنا بڑا ثواب رکھو گے نا انشاءاللہ ہے نا. ایمان مضبوط ہو نا، ہمارا ایمان مضبوط ہو نا، تو ہم کوئی بھی کام کریں نا اس سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ اللہ کی نظروں میں کیسا ہے، اچھا ہے یا برا ہے نا. دنیا کی نظروں میں تو دیکھو بہت ساری چیزیں اتنی خوبصورت ہے، وہ اللہ کی نظروں میں زیرو ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ دنیا کو کچرا بنایا ہے، کچرا ہے یہ دنیا. جو اللہ کے راستے میں جو نکلتا ہے، اللہ والی زندگی جو جیتا ہے، وہ زندگی اور یہ دنیا کی کچرے والی زندگی کمپیئر کر کے دیکھ لو کون سی زندگی میں سکون ہے. بہت سارے لوگ بولتے ہیں یہ پرابلم ہے، وہ پرابلم ہے، یہ ہے، وہ ہے، لیکن میرے دوستو یہ پرابلم کا جو سولیوشن ہے نا، سمپل سا بتاؤں، اگر کوئی بھی پرابلم ہو، آپ کو ایک مرتبہ سورہ الفاتحہ یعنی کہ الحمدللہ رب العالمین، 3 مرتبہ قل هو اللہ احد، یا پھر ایک مرتبہ 4 قل، سورہ فاتحہ، ان اعطیناک الکوثر. یہ سورہ اتنی بڑی، یہ سورہ کا جب میں نے فضائل اعمال میں اس کی حدیث پڑھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ سورہ کو مطلب لیول دیا ہے نا. ہوتا ہے نا ایک لیول. بہت سارے نبی آئے لیکن ہمارے نبی کون؟ ہمارے نبی بتائیے کمنٹ باکس میں. بہت سارے لوگوں کو تو یہ نہیں پتا ہمارے نبی کون. تو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہمارے نبی کا جو لیول ہے کیسا ہے؟ اللہ نے کبھی بھی ان کو نام سے نہیں بلایا قرآن میں. ہم اس نبی کی امت ہے جس نبی نے صرف امت کا اچھا چاہا. لاسٹ تک بھی میری امت کا کیا ہو، میری امت کا کیا ہے نا. تو لیول ہے نا، ہر چیز کا ایک لیول ہے. تو میرے دوستوں، میرا کہنے کا مطلب یہ ہے آپ کو کہ جو شوال کے روزوں کا جو لیول ہے وہ باقی جو نفل روزوں سے تھوڑا اپر ہے. ہم کو کیا کرنا ہے؟ یہ 6 روزے ہم کو رکھنا ہے. انشاءاللہ رکھیں گے، کمنٹ باکس میں بتائیے. اینڈ آپ لوگ یہ سورہ کا بھی جو لیول ہے وہ میں بتا دوں، یہ بہت اونچا ہے. سورہ الفاتحہ، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الناس، قل یا ایھا الکافرون، قل هو اللہ احد، ہے نا. یہ ساری سورہ کا ایک لیول ہے. سمجھ رہے ہو؟ مطلب میری بات کو سمجھ رہے ہو؟ قرآن کی سب سے بڑی سورہ البقرہ، اس کی جو لاسٹ آیت ہے اس کا بھی ایک لیول ہے. اس کی بھی میں نے حدیث سنی ہے. تو میں آپ کو اس کو ہر رات کو سونے سے پہلے آپ کو پڑھنا چاہیے. بہت فائدے. اگر کوئی شخص 3 بار قل هو اللہ احد اور 1 مرتبہ سورہ الفاتحہ پڑھ کے سوتا ہے نا، تو میرے دوستو موت کے بعد جو بھی آفت ہے اس کے اوپر آنے والی ہوتی ہے وہ سب ٹل جاتی ہے. موت سے کے سوا ساری جو آفت ہے، ہر چیز کا ایک نہ ایک علاج کچھ نہ کچھ قرآن میں ہے، دعاؤں میں ہے، اور بہت ساری ایسی حدیثیں ہیں. میں سوچ رہی ہوں کہ یہ والی چینل پر میں روز ایک حدیث کی ویڈیو ڈالوں جس سے آپ کی حدیثیں کنفرم پکی ہو جائے. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کل ہم کو ایسے کھڑے ہونا ہے جیسے ہم کو بھی یہ 40 حدیثیں یاد ہو جائے. کوئی بھی 40 حدیث تو سرٹیفکیٹ ملنا چاہیے. اللہ بھی دیتے ہیں سرٹیفکیٹ کہ یہ جنت ہے. تو آپ لوگ اگر سپورٹ کرو گے تو میں یہ سیریز سٹارٹ کروں. آپ لوگ کمنٹ باکس میں صرف اتنا لکھنا 40 حدیث 40 حدیث، تو میں انشاءاللہ کمنٹ دیکھوں گی. بہت سارے لوگوں نے کمنٹ کیا ہے تو اس حساب سے ہم لوگ پھر سیریز سٹارٹ کریں گے. یہ ویڈیو بنانے کا بس ایک ہی مقصد تھا کہ آپ کو یہ 6 روزے مکمل کرنے ہیں. یہ 6 روزے شوال کے رکھو گے نا انشاءاللہ. میں کل سے رکھ رہی ہوں، کل سیٹرڈے ہے. السلام علیکم. اور حدیث کے اس پہ پھر ہم لوگ ملتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم.